बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बात हो रही है डार्क साइकोलॉजी की। डार्क साइकोलॉजी की दो मेन चीज़ें हैं, मैनिपुलेशन और डिसेप्शन। मैनिपुलेशन का आसान तर्जुमा चक्करबाजी है और डिसेप्शन का मतलब धोखाबाजी है। आज मैं अपनी गुफ्तगू करूँगा कि कैसे हमारे मुल्क, बल्कि हमारे मुल्क या सब कॉन्टिनेंट के अंदर बहुत सारे जैली पीरों का और नकली आमलीन का काम डार्क साइकोलॉजी के तहत कैसे चलता है। तो एक मिसाल सबसे पहले दूं कि जहाँ से मुझे सबसे पहले पता चला कि ये जो उनसे लोग हैं ये एक्शन वर्ड्स और साइकी का इस्तेमाल कैसे करते हैं। हुआ कुछ इस तरह कि मेरे एक बचपन का दोस्त है फैसल अनवर, जो अब तकरीबन 20-22 साल से कनाडा शिफ्ट हो चुका है। बहुत साल पहले की बात है कि वो एक दफ़ा मेरे घर आया और ये वो वक्त है कि जब नया नया इंटरनेट आ चुका था और मैं अपने दफ्तर से आने के बाद काफ़ी घंटे इंटरनेट पे बैठ के मुख्तलिफ़ साइट्स एक्सप्लोर करता रहता था। तो उन्हीं दिनों मुझे एक साइट मिली कि नो योर डेस्टिनी, यानी कि अपनी किस्मत का हाल जानिए। और मैं उसका तरीक़ाकार ये होता था कि एक कर्सर को एक ख़ास दायरे के ऊपर जाकर किसी जगह पे आपने टच करना है 1 2 3 कह के, तो उसके बाद जो भी आपका सवाल होता था आपके जहन के अंदर, तो वो उसका एक मुमकिना सा जवाब दे देता था। मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ कि बहुत दफ़ा कोई समझ लीजिए कि 10 में से 6 या 7 मरतबा जो मैं सोच रहा था, जो मैं चाह रहा था या जिस रास्ते का मैं पूछना चाह रहा था, काफ़ी हद तक एक्यूरेसी से उस वेबसाइट ने उसका पता बता दिया। फैसल अनवर क्योंकि मेरी निस्बत ज़्यादा बेहतर कंप्यूटर लिटरेट था और वैसे तो वो डिज़ाइनर है लेकिन कंप्यूटर को मेरे से बेहतर जानता था, तो वो आया तो मैंने बड़े शौक़ में उसको बताया कि यार फैसल, मैंने ये एक वेबसाइट ढूंढी है कि जिसके अंदर जब मैं क्लिक करता हूँ तो ये मेरी ज़हनी हालत और मेरे सवाल का जवाब देता है और 60-70% से ज़्यादा ये सही होता है। फैसल ने कहा कि अच्छा चल मुझे वो साइट दिखा। वो फैसल ने वो साइट पकड़ी, 2-3 दफ़ा क्लिक किया, जवाब पढ़े और उसके बाद वो हंसा। और हंसने के बाद, अगर आप लोगों को HTML का ज़माना याद है, जो मेरी तरह के पुराने लोग हैं, तो HTML की एक सोर्स फाइल होती थी। सोर्स फाइल खोली तो वहाँ से पता चला कि वो जो दायरा अपीरेंटली बना हुआ था उसके नीचे हर उस एक पॉइंट के ऊपर कोई ना कोई एक इनबिल्ट जवाब मौजूद था। यानी कि होता ये था कि आप जब भी किसी इस दायरे के ऊपर किसी एक ख़ास पॉइंट को जब भी कोई क्लिक करेगा तो एक बना बनाया उस कंप्यूटर के पास जवाब होता था। ऐसा नहीं था कि कंप्यूटर का कोई सोर्स के अंदर कोई बाबा जी या कोई आमिल बैठे थे जो जवाब देते थे, बल्कि बने बनाए जवाब पड़े हुए थे। खैर मेरी तो उसने काफ़ी मेरा मजाक उड़ाया कि तेरे में इतनी अकल भी नहीं है कि तू ये देख लेता और तू इसको कोई रूहानियत और इस तरह कोई चीज़ समझना शुरू हो गया था कि कोई साइकिक पावर वाली कोई चीज़ बैठी है जवाब दे रही है। लेकिन इस तजर्बे से मैं एक चीज़ सीख गया, वो ये कि एक्शन वर्ड्स क्या होते हैं और एक्शन जो सी चीज़ें हैं ये हैं क्या। आप यूँ समझ लीजिए कि जब भी कोई इंसान मुश्किल में होगा, ख़ास तौर पे इंडो पाक के अंदर, जो एक बैकवर्ड तो नहीं मुनासिब कहना है इसको, लेकिन एक मजहबी सोसाइटी है जिसके अंदर पुराने और नए मज़ाहिब सबके अंदर मैथोलॉजी का और गैबी अलूम का और रूहानियत का बहुत ज़्यादा दौर दौरा है। किसी भी रिलीजन को उठा के देख लीजिए, उसमें एक शरीयत का पार्ट होगा और एक रूहानियत का पार्ट होगा। तो दैट मीन्स कि ये पहली बात तो ये ज़हन में रखिए कि डार्क साइकोलॉजी की एक यूँ समझिए कि एक जो प्लेटफॉर्म बना बनाया डेवलप है कि यहाँ के लोग पहले ही प्रो गैबी चीज़ों से मुंसलिक हैं, यानी कि वो उनको समझाना या इंट्रोड्यूस नहीं कराना पड़ता। उन्हों को जिन भूत, अनहोनी, गैर मरी का ताकत, गैर मरी क़ुव्वतें, गैर मरी चीज़ें, इस तरह की चीज़ों का लिटरेचर से वो काफ़ी हद तक इंट्रोड्यूस्ड हैं और एक बहुत बड़ी तादाद इसके मानती भी है। तो आइए हम देखते हैं कि जो सी जुमला मुश्किलात एक गरीब और ख़ास तौर पे लोअर मिडिल क्लास के बंदों को क्या होगी। सबसे पहले तो उनको रोज़गार का मसला होगा, यानी कि वो पैसे कमाने का चक्कर होगा। फिर उसके बाद अगर वो जवानी के अंदर लड़का है तो उसको कोई लड़की से मोहब्बत हुई होगी, या लड़की है तो लड़के से मोहब्बत हुई होगी।
दैट मीन्स कि पसंद की शादी भी उसके लिए एक बड़ा मसला होगा। फिर घरेलू नाचाकी, क्योंकि लोअर मिडिल क्लास और गरीब घरानों के अंदर पैसा जब ना हो तो आपस में घरेलू नाचाकियाँ भी होती हैं, और ख़ास तौर पे अगर कोई एक बंदा पैसा वाइज अमीर होना शुरू हो जाए तो उसके ऊपर हसद भी होता है, जलन भी होती है। तो ये अब अगर गौर करें तो हमारी जो जुमला प्रॉब्लम्स हैं या इश्यूज़ हैं ये नोन हैं। रोज़गार, मोहब्बत, पैसा ना होना, चीज़ों की आसाइश ना होना, बिजली, पानी, सुई, गैस के बिलों के मसले के अलावा इनका ना आना, सेहत के मसाइल, क्योंकि हम कोई इस तरह की सोसाइटी नहीं हैं जो कोई बहुत ज़्यादा अपनी सेहत का प्रॉपरली ध्यान रखें। डॉक्टर्स के पास जाना या साइकेट्रिस्ट के पास जाना हमारे ट्रेनिंग के अंदर शामिल ही नहीं है। तो यही 5-6 चीज़ें हैं जिसके अंदर से इनका काम चलता है। तो आप यूँ समझ लीजिए कि 2 चीज़ें तो हमारे अंदर तैयार पड़ी हैं जिसकी वजह से कोई भी मैनिपुलेटर यानी कि कोई भी चक्करबाज जो सा है हमें बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकता है। उसको हमारे जुमला मसाइल का पता है कि इनके क्या मसाइल हैं, इनकी क्या ख्वाहिशात हैं और ये भी बहुत अच्छे तरीके से वो जानता है कि इनको गैबी मदद, अचानक मदद, शॉर्टकट्स, गैर मरी चीज़ें, जिन भूत, आमलीन, तवीज़, धागे की तरफ इनकी काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी है। दिलचस्पी इस तरह की है कि अगर जो इनको ये नहीं भी मानते, लेकिन अगर अचानक उसको कोई करतब करके दिखा दिया जाए तो वो उस करतब के झांसे में आने उसके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। अब आइए हम इस तरफ चलते हैं कि ख़ास तौर पे जो आमलीन हैं, जो ये दावा करते हैं कि महबूब आप 3 दिन में आपके कदमों के नीचे आपकी लॉटरी निकल आएगी, आप क्रिकेट का जुआ खेल जाएंगे, इस तरह के जो उनसे लोग हैं, और ख़ास तौर पे काले अमल के बाबा जी और इस तरह के जो हजरात हैं, इनको भी ये आम लोगों की निस्बत काफ़ी ज़्यादा शार्प माइंडेड लोग होते हैं। उस शार्पनेस की वजह से ये इंसानी नफ्सियात समझते हैं, और ये 2 चीज़ें कि हमारे मुल्क के लोगों को जिन भूतों पे या अमलियात पे यकीन है और ये हमारी ख्वाहिशात हैं, तो ज़ाहिर है इनका तो ये कारोबार है, तो ये ज़रूर इस बात को जानते हैं। आप कभी गौर कीजिएगा कि जब कोई बंदा या बंदी इन आमलीन के पास जाता है तो ये चंद सेकंड लेते हैं, 1 या 2 जुमले बोलेंगे, या बहुत ज़्यादा जो माहिर होते हैं सिर्फ शक्ल देख के अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इस बंदे का इस वक्त मसला मोहब्बत का है या दौलत का है या शोहरत का है या इसकी तरक्की नहीं हो रही। ये 10 में से 7 मरतबा या 8 मरतबा इनका तुक्का बिल्कुल सही होता है। ये बंदे को ऑब्ज़र्व करके उसको बताते हैं कि भाई तो इसीलिए आया है ना। तो जब कोई बंदे को सबसे पहले आने के बाद सबसे पहले उसका मसला ही बता दिया जाए या तरीके से उससे असल चीज़ उगलवा के उसको मसला बता दिया जाए तो उसने मुतासर नहीं होना तो क्या होना है। ये काम आम मामलों की निस्बत बहुत आला पैमाने पे बड़े पढ़े लिखे लोग भी करते हैं। पढ़े लिखे लोगों से मतलब ये है कि इल्मुल अदाद का बहाना करके, या क्योंकि इल्मुल अदाद यकीनी तौर पे इस तरह का इल्म है कि आप किसी इल्मुल अदाद के माहिर के सामने सिर्फ एक नाम भी लेंगे तो वो कम से कम पूरा नहीं तो एक ख़ास हद तक उसके प्रोफाइल का अंदाज़ा लगा लेगा कि अदाद के हिसाब से इस इंसान की क्या खसूसियात होंगी और क्या डिसक्वालिफिकेशंस होंगी और क्या ख्वाहिशात होंगी और क्या कमज़ोरियाँ होंगी। तो चाहे कोई आमिल हो, चाहे कोई पढ़ा लिखा बंदा हो, अगर आपका नाम सुनकर या आपका चेहरा मोहरा देख के आपको ये चीज़ बता देता है, दैट मीन्स कि स्टेज 1 उसने विन कर ली है। स्टेज 1 ऑफ मैनिपुलेशन या चक्करबाजी ये है कि वो अब आपको अपनी तरफ मुतवज्जो करना पे या आपको अपना यकीन दिलाने पे कामयाब हो चुका है। उस कामयाबी के अंदर वो आपको अब जो भी कहेगा, वो चाहे आपको तवीज़ लिख के दे, चाहे काला बकरा ला के लाने को दे, चाहे आपसे 25,000 या लाख या 5 लाख रुपया मांग ले, कोई चीज़ भी कर ले, आप उसकी बात ज़रूर मानेंगे। क्योंकि एक और खसूसियत जो इंडो पाक के लोगों के अंदर है कि ना सिर्फ कि वो गैबी चीज़ों पर यकीन रखते हैं, बल्कि इनकी जुआरी टाइप कोई तबीयत है। ये मेहनत से बचने के लिए 5-10 लाख रुपया तक लगा देना या मकान गिरवी रखने में कोई हर्ज नहीं समझते।
اس کی مثال آپ اس طریقے سے لے لیجئے کہ جو لوگ یورپین کنٹریز میں ڈنکی لگا کے جانے کی کوششیں کرتے ہیں اور ہر سال اس میں مرتے بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ جاتے ہیں، اور ہم سب جانتے ہیں کہ جیلی ویزا یا ڈنکی لگانے پہ 10 لاکھ سے لے کے 50 لاکھ تک کا خرچہ ہوتا ہے۔ تو یہ وہ قوم ہے کہ جو 10 لاکھ سے 50 لاکھ روپیہ اپنی محنت یا کاروبار پہ نہیں لگائے گی، ڈنکی کے لیے لگائے گی۔ اسی طریقے سے ان کے پاس ادھار اٹھا کے بھی یہ اپنے کسی عامل یا پیر صاحب کو پیسے دے سکتے ہیں۔ دوسری طرف ایکشن ورڈ سے ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہوں گا جو مینیپولیشن اور ڈسیپشن کے لیے یعنی کہ ڈارک سائیکالوجی کو کام آتی ہے، یہ ان جیلی پیروں کے متعلق ہے جن کا صرف ایک مقصد ہوتا ہے کہ عاملین کی طرح چند وظائف دے کے آپ کی دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرنا۔ یہاں پہ بھی اگر آپ نوٹ کریں تو آپ کو بڑی پڑھی لکھی کلاس کے اندر بھی اور ان پڑھ لوگوں میں دونوں میں اس طرح کے لوگ آپ کو نظر آئیں گے کہ جو ان جیلی پیروں کے بڑے آرام سے ہتھے چڑھ جاتے ہیں۔ مسئلہ یہاں پہ بھی یہی ہوتا ہے، مینوپولیشن کی بیس بنی ہوتی ہے، چند مخصوص خواہشات ہیں، شارٹ کٹ کا شوق ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ یہ سارا کچھ ہونے کی یہاں پہ بھی ایک وجہ ایکشن ورڈز ہی ہوتے ہیں۔ آپ کبھی غور کیجئے گا کہ کسی ایسے بندوں کے پاس جہاں پہ کوئی کتابیں پڑھنے کی دی جائیں یا جہاں پہ لیکچر دیے جاتے ہوں، روحانی لیکچر دیے جاتے ہوں، تو یہاں پہ بھی انسان کے دماغ کی ایک وصف ہے جس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ انسان جب بھی کسی ایسی جگہ پہ اپنے گھر سے نکل کے جاتا ہے جہاں پہ کوئی روحانی لیکچر یا اس طرح کی کوئی بات ہوگی، انہی 4-5 چیزوں کی خواہشات میں سے کسی ایک یا ایک سے زیادہ خواہشوں کو وہ لے کے جائے گا۔ اب یہ بات جو وہاں پہ پیر صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کا تو کام ہی یہ ہے کہ انہوں نے لوگوں کی جو ایشوز ہیں یا جو پرابلمز ہیں ان کو ہی کیش کرانا ہے، تو وہ بخوبی جانتے ہیں کہ ان کے پاس آنے والے لوگ کیوں آتے ہیں۔ اللہ رسول کے لیے تو کوئی جاتا نہیں، یہ لوگ اپنی خواہشات کے لیے جاتے ہیں۔ تو پیر صاحب کرتے یہ ہیں کہ انہی تمام خواہشات یا تمناؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ایسی گفتگو یا لیکچر یا درس ڈیولپ کرتے ہیں اور ڈیلیور کر دیتے ہیں کہ ہر بندہ چاہے وہ ایک ہو چاہے 100 ہو، اس کو یہی لگتا ہے کیوں کہ پیر صاحب نے جو بات کی ہے وہ میرے سے متعلق ہے، میرے انڈیویجول مسئلے کے متعلق ہے، یہ میری متعلق ایڈریس ہو رہا ہے، وہ میرے متعلق اٹینشن دی جا رہی ہے۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ جو ایک ہے چاہے 100 بیٹھے ہیں، کامن پرابلمز ہیں۔ آپ پہلے روزگار کی بات کریں، کاروبار کی بات کریں، ملازمت کی بات کریں گے، کہیں نہ کہیں یہ 4-5 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز تو تکے پہ لگے گی نا، کیونکہ ان 4-5-6 چیزوں کے علاوہ تو کچھ ہے ہی نہیں۔ تو اس طرح کے سے یہ جو نقلی پیر صاحبان ہیں جن کا نہ شریعت سے تعلق ہے نہ طریقت سے تعلق ہے، ڈارک سائیکالوجی کو یعنی کہ جو ڈارکر سائیڈ آف انسان ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں کی خواہشات اور لوگوں کی جو ان سی آبجیکٹیوز ہیں اس کو اپنے الفاظ اور اپنے طریقہ کار سے مینوپولیٹ کر کے اس طریقے سے اس کو استعمال کر لیتے ہیں۔ اس مینوپولیشن کے اگینسٹ میرا اپنا بھی ایک نظریہ ہے جو شاید میں نے پہلے بھی پریزنٹ کیا ہو۔ آج میں کیونکہ یہ اتنا مجھے امپورٹنٹ لگتا ہے، کیونکہ میں بذات خود یقین کیجئے روحانیت کو مانتا ہوں، شریعت کو تو بہت زیادہ مانتا ہوں، اس وجہ سے کہ میں بڑا کلیئر ہوں اس بات پہ کہ ہر وہ دینی کام یا ہر وہ دینی بات جو نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے متصادم ہو یعنی کہ اس کے مطابق نہ ہو، وہ کبھی صحیح ہو ہی نہیں سکتی۔ لیکن روحانیت ہے، بالکل ہوتی ہے، لیکن ایسی تو نہ ہو کہ جو آپ کی ایمان کو ہی ختم کر دے، جو آپ کے توحید کے خیالات کو ہی ختم کر دے۔ نعوذ باللہ آپ کسی پیر صاحب کو یا کسی عامل کو وہ جگہ دے دیں جو اللہ کی جگہ ہے۔ اللہ کی جگہ تو وہ جگہ ہے جس کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث شریف میں فرمایا، جس کا مفہوم ہے دیتا صرف اللہ ہے، میں بانٹنے والا ہوں، یعنی کہ قاسم۔
تو جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ذات مبارک بھی یہ بات کر رہی ہے تو اس کے باوجود میرا یہ ماننا ہے کہ مینوپولیشن ہونے کی وجہ یا مینوپولیٹ ہو جانے کی وجہ لوگوں کے اپنے ایمان کی کمزوری اور کافی حد تک بے وقوفی اور لو آئی کیو کے مسائل ہیں، جس کی وجہ سے یہ مارے جاتے ہیں اور یہ لوگوں سے ڈسیو ہو جاتے ہیں۔ اور ہوتا کیا ہے، یہ وہی بات ہے جو پہلے بھی میں نے آپ کو ایگزامپل دی تھی کہ ہم نے اپنی جوانی کے اندر ایک صاحب کو دیکھا تھا امریکہ کا ویزا کے پیسے کماتے ہوئے کہ 100 بندوں سے پاسپورٹ لیے، ایمبیسی بھیجا، 5-6 کے لگ گئے، ان سے 10-10 لاکھ روپے لے لیا، اور اگلی بات یہ ہے کہ وہ جو 5-6 لوگ ہوتے تھے وہ پوری دنیا کو بتاتے تھے کہ فلانا مسٹر XYZ نے ہمارا ویزا لگوا دیا۔ اسی طریقے سے آپ بہت سارے لوگوں کو دیکھیں گے کہ جعلی پیروں اور عاملین کے پاس جا کے ان کا کام ہو جاتا ہے۔ یہ ان جعلی پیروں یا عاملین نے کام نہیں کیا ہوتا، یہ تو اللہ تعالیٰ کی ایک طریقہ کار ہے، اس نے اپنے بندوں کا ویسے بھی دھیان رکھنا ہے۔ غلطی سے اس رات آپ کسی قبر پہ چلے گئے یا کسی جگہ پہ پہنچ کے آپ نے دعا کی یا کوئی تویز آپ نے گلے میں پہن لیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے ہی وہ چیز دینی تھی۔ یہ تو آپ کی اپنی عقل ہے نا کہ آپ اللہ کو بھول کے اس تویز کو یاد کر لیں۔ تو اس طریقے سے یہ ریلیجس یا اسپرچول لائف کے اندر جو مینوپولیشن یا ڈسیپشن ہے، یہ زیادہ ڈینجرس اس لیے ہے کہ یہ ہماری سوسائٹی کے فیبرک کو ہی تباہ کر رہی ہے، ہمارا ایمان ہی ختم کر رہی ہے۔ ہمیں اچھے اور سچے پیر اور شیخ کی بجائے جو نقلی، جعلی اور جھوٹے لوگ ہیں ان کے پیچھے بھی دنیا لگ گئی ہے، جس کی وجہ سے جب اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو شریعت والے علماء حق بجانب ہیں کہ وہ جب اعتراضات اٹھاتے ہیں۔ اسی لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے پیر، جو وہ پیر صاحبان یا طریقت کے لوگ ہیں، ان کو اپنے اعمال اور اپنے ٹیکنیکس اور اپنی چیزوں کا انالیسس ضرور کرنا چاہیے۔ اس بات پہ ضرور غور کرنا چاہیے کہ آخر کیوں یہ وجہ ہے کہ اتنی ہزاروں یا لاکھوں کی تعداد میں بھی لوگ آ کے اخلاقی طور پہ، دینی طور پہ بہتر نہیں ہو رہے۔ ان کو یہ سوچنا چاہیے اس بات کو کہ لوگ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں گیا، میرا بیٹا پیدا ہو گیا، مجھے گاڑی مل گئی، مجھے عہدہ مل گیا، میرا کاروبار اربوں روپے میں چلا گیا، وہ یہ اس بات پہ متوجہ کیوں نہیں ہو رہا کہ میں نے جھوٹ بولنا چھوڑنا ہے، میں نے دھوکہ دہی کرنا چھوڑنی ہے، میں نے زنا شراب سے بچنا ہے۔ یہ ہیں وہ نشانیاں جس کی وجہ سے پتہ چلتا ہے کہ فلاں جگہ کے اوپر اصل میں ڈارک سائیکالوجی کے تھرو مینوپولیشن اور ڈسیپشن یوز ہو رہی ہے، اس کا طریقت سے کوئی تعلق نہیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔